पाकिस्तान का एक हब गवादर, जिसमें बहुत से ममालिक की इन्वेस्टमेंट है और पाकिस्तान को इस गवादर जो पोर्ट है इससे बहुत ज़्यादा फ़वायद हासिल होने हैं। लेकिन चंद दिनों में यहाँ पर बहुत सी स्ट्राइक्स हुई, बहुत सी चहमगोइयाँ हुई। बहुत से दीगर मुहर्रकात भी हैं जो इसको रोकने की कोशिश करते हैं। गवादर की जो मकामी आबादी है उसका जो रोजगार है वो फिशिंग से बिलवास्ता या बिलावास्ता जुड़ा हुआ है। बड़े बड़े बहरी जहाज हैं, साहिलों से थोड़ा थोड़ा दूर वो घूमते सारी मछली का शिकार करके ले जाते हैं। ये जो माहीगीर हैं ये छोटी छोटी कश्तियों में जाते हैं। इनके लिए फिशिंग वहाँ पे हो ही नहीं पाती। पानी, साफ पीने का पानी एक बहुत बड़ा मसला है। बेसिक हेल्थ फैसिलिटीज का इशू है। सूबाई हुकूमत के नेग्लिजेंस से इतने ज्यादा दिन वहाँ पे पोर्ट बंद रहा और पूरे मुल्क ने उसका नुकसान भुगता। MYK न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं वसीम हाशमी, आप देख रहे हैं MYK न्यूज़। नाज़रीन इकराम, आज से चंद दिन पहले पाकिस्तान का एक हब गवादर, जिसमें बहुत से ममालिक की इन्वेस्टमेंट है और पाकिस्तान को इस गवादर जो पोर्ट है इससे बहुत ज़्यादा फ़वायद हासिल होने हैं। सी पैक भी इसी से मुत्तसिल है। लेकिन चंद दिनों में यहाँ पर बहुत सी स्ट्राइक्स हुई, बहुत सी चहमगोइयाँ हुई। ये इसके पीछे क्या मुहर्रकात हैं? मेरे साथ सीनियर तज्ज़िया कार काशान अकमल मौजूद हैं। आइए इनसे बात करते हैं और इस पर सैर हासिल गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम हाशमी साहब। काशन भाई, कैसे हैं आप? ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक सर। काशन भाई, इब्तिदा में मैंने चंद अल्फाज इस्तेमाल किए, स्ट्राइक्स, चहमगोइयाँ। गवादर के पीछे असल मुहर्रकात जो आजकल हो रहे हैं वो क्या हैं? नहीं, ये बहुत सेंसिटिव इशू है पाकिस्तान की इकोनॉमी के एतबार से भी, जोग्राफियाई एतबार से गवादर का बलूचिस्तान में होना ये इसको मज़ीद सेंसिटिव कर देता है। जब भी पाकिस्तान मसाइल से दो चार होता है इकनॉमिकली, या पाकिस्तान में हम जो है वो अमन कायम करने की कोशिशें कर रहे होते हैं, तो गवादर उन इलाकों में है जहाँ पर शरपसंदी की ज़्यादा हमें कार्रवाइयाँ नज़र आती हैं, जिसके समरात पूरे पाकिस्तान पर आते हैं। गवादर के पोर्ट के हवाले से पूरी दुनिया जो पाकिस्तान को तरक्की करता नहीं बर्दाश्त कर सकते। सी पैक जब आया पाकिस्तान में, चीन पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर का मंसूबा, तो बहुत से हमारे करीबी जिनसे हम सरहदें जुड़ती हैं हमारी ज़मीनी या पानी के रास्ते से, वो हमारे पड़ोसी हैं, कुछ ज़्यादा खुश नहीं थे। PIA की बात कर लें, दुनिया में ऐसे कई ममालिक हैं कि पाकिस्तान ने उनको एयरलाइंस इस्टेब्लिश करने में मदद की। अब PIA का हाल क्या है और उन ममालिक की एयरलाइंस जो हैं वो दुनिया में कहाँ पहुँची हुई हैं? गवादर का केस उससे बहुत मुमासलत रखता है। PIA एक बहुत एयरलाइन की इस्टेब्लिशमेंट एक बहुत छोटे दर्जे की मिसाल है जो मैंने आपको दी है, लेकिन ये एक समझाने के लिए था। इसको अगर हम ब्रॉडर प्रॉस्पेक्ट में लेके जाएं तो बाकी सारे ममालिक जो हमारे करीब हैं वो बंदरगाहों से अपनी इकॉनमी को बेतहाशा आगे लेके जा रहे हैं। पाकिस्तान में जो डीप सी पोर्ट है वो कोई भी नहीं था, सबसे गहरी है। ये दुनिया के लिए एक अचंबा है। ये आप उसे कह लें कि ये जो हमारे अजूबे हैं दुनिया के, उनमें से एक है। लेकिन इससे जुड़े हुए बहुत से मसाइल हमें फेस करने पड़े। कहीं भी पाकिस्तान में आपने एक रोड भी बनाना होता है। मेट्रो बनी, पाकिस्तान के कई शहरों में बन चुकी, कराची में भी ग्रीन लाइन, ब्लू लाइन, बहुत से मंसूबे चल रहे हैं। पेशावर में BRT थी, रावलपिंडी इस्लामाबाद में मेट्रो है, लाहौर में मेट्रो भी है, ऑरेंज ट्रेन भी है। आपने देखा कि कई केसेस हुए, लोग गए अदालतों में, इन मंसूबों को रुकवाने के लिए गए, एहतजाज भी हुए। सो ये तो एक नॉर्मल फिनोमेना है। बहुत से दीगर मुहर्रकात भी हैं जो इसको रोकने की कोशिश करते हैं। वहाँ पे पोर्ट बन गया, लोगों ने बहुत कुर्बानियाँ दी। अब वहाँ गवादर की जो मकामी आबादी है उसका जो रोज़गार है वो फ़िशिंग से बिलवास्ता या बिलावास्ता जुड़ा हुआ है। ट्रॉलर्स, बड़े बड़े बहरी जहाज़ हैं, ट्रॉलर्स जिनको हम कहते हैं, वो सी में बंदरगाहों से थोड़ा थोड़ा दूर, साहिलों से थोड़ा थोड़ा दूर वो घूमते सारी मछली का शिकार करके ले जाते हैं। ये जो माहीगीर हैं ये छोटी छोटी कश्तियों में जाते हैं। इनके लिए फ़िशिंग वहाँ पे हो ही नहीं पाती। इनका रोज़गार जो है वो मुतासर हो रहा है शदीद। पानी के मंसूबे हैं, पानी, साफ पीने का पानी एक बहुत बड़ा मसला है गवादर का। उसके बाद बेसिक हेल्थ फैसिलिटीज़ का इशू है, एजुकेशन की जो वहाँ पे मराकज़ हैं, तालीमी मराकज़ का इशू है, रोज़गार जो है वो मकामी आबादी को मिलने का एक इशू है, उनका भी हक़ है कि उन्हें नौकरियाँ मिलें वगैरह वगैरह। ये सब चीज़ें ठीक हैं।
یہ ساری کی ساری چیزیں 99% یہ 18ویں ترمیم کے بعد خاص طور پہ اور ویسے بھی یہ صوبائی مسئلہ ہے. لیکن جب وہاں پہ اسٹرائکس ہوئیں, وہاں پہ ہلاکتیں بھی رپورٹ ہوتی رہیں, پولیس والا ایک جو تھا وہ بھی وہاں پہ اس کی شہادت کی بھی رپورٹ آئی, باقی لوگ بھی اپنے حقوق کے لیے نکلے ہیں. ہم اس کے اوپر کسی کو وہ نہیں کہہ سکتے کہ کیا کریں, یہ سارے مسائل ان کے جینرل تھے. لیکن صوبائی حکومت کے نیگلیجنس سے اتنے زیادہ دن وہاں پہ پورٹ بند رہا اور پورے ملک نے اس کا نقصان بھگتا. یہ وہی دور تھا ہاشمی صاحب کہ جب ہم IMF سے قرضوں کے لیے مذاکرات کر رہے تھے. ہم اپنی جو اکانومی کے راستے ہیں ان کو ہم بند کر چکے تھے, اس سے جنریٹ ہی نہیں کر پا رہے. مختصر یہ کہ ان کے مسائل اپنی جگہ ٹھیک تھے, لیکن اس کی اکانومی کے اوپر ہمارے پاکستان نے ان احتجاجوں سے بہت زیادہ متاثر ہوا. پھر جو وہاں کی بنیادی جو وہاں کی مقامی بزنس کمیونٹی ہے, جو پورٹس وغیرہ, آگے پھر وہ سامان وہاں پہ آتا ہے, پورے ملک میں جاتا ہے, ٹرانسپورٹیشن کی انڈسٹری جڑی ہے, روزگار اس سے بہت جڑا ہوا ہے, سب متاثر ہوئے. معافی چاہتا ہوں, نیشنل انٹرنیشنل سطح پر آپ مندوبین کے طور پہ سفر بھی کرتے ہیں, ان کانفرنسز میں جاتے بھی ہیں, وہاں پہ آپ کی نیشنل اور انٹرنیشنل صحافتی اقدار سے بات چیت بھی ہوتی ہے. گوادر کو لے کے جب ہم گوادر کی بات کرتے ہیں تو ہمارے اندر کے جو قومی سلامتی ہے وہ بھی ایک پیج پہ نہیں ہوتے, اس کی کوئی خاص وجہ؟ مجھے لگتا ہے ہاشمی صاحب کہ اب وہ ایک پیج پہ ہیں, لیکن انٹرنیشنل جو پریشر ہے وہ بہت زیادہ ہمیں دیکھنے کو آتا ہے. اس منصوبے کو سبوتاژ کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں. بہت سی بڑی طاقتیں ہیں جو چاہتی ہیں کہ یہ یہاں پہ مسائل ایسے جوں کہ توں ہی رہیں. وہاں پہ جو مقامی حکومت ہے اس کو بھی چاہیے کہ اس پہ غور کرے. وہ اپنی رٹ قائم کرنے کے ایک بینر کے پیچھے چھپ کے جو مقامی لوگ ہیں ان کے مسائل کو حل نہ کرے, یہ بھی بری بات ہے. اب وہ جو ہڑتال ہوئی میں آپ کو بتا دوں اس کا فائدہ کن ممالک نے اٹھایا؟ چابہار میں گئے, یہاں پہ احتجاج تھا, پورٹ بند تھا, کئی جہاز ایسے مڑے, وہ چابہار گئے, دیگر ممالک میں گئے. کئی ایسے تھے جن جو شیڈول پہ تھے انہوں نے آنا تھا, وہ پاکستان میں نہیں آئے. جیسے ہی یہ احتجاج ختم ہوا تو 3 جہاز آئے بڑے, اور ان میں تھا سویابین. وہ کاشتکاری, ہمیں گندم منگوانی پڑتی ہے. اتنا بڑا بحران, اور آپ کو پتہ ہے, آپ بھی ماشاءاللہ اس زراعت کو بہت اچھے انداز سے جانتے ہیں, سمجھتے ہیں. 7واں بڑا ملک ہے پاکستان گندم کے لحاظ سے, لیکن ہمیں آٹا گندم باہر سے منگوانے پڑتے ہیں. جب آپ وقت پر بجائی نہیں کرتے, سیڈنگ نہیں کر رہے, آپ کاشت کر پائیں گے؟ ٹھیک ہے, تو یہ مسائل آپ دیکھیں اس کا امپیکٹ کیا ہے. جو مقامی حکومت ہے, مقامی لوگوں کے مسائل حل کرنا اس کی ذمہ داری ہے, ان کو حل کرنا چاہیے. یہ منصوبہ جو ہے اس کے ثمرات جہاں پہ پانی نہیں ہے وہ علاقے ہمارے, وہ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں گے گوادر جیسے منصوبے سے. یہ چاہتا ہوں کہ پروگرام کے آخر میں قومی سلامتی اداروں کو کوئی ایسا مثبت انداز کے ساتھ پیغام دیں جس سے اپوزیشن اور گورنمنٹ ایک پیج پہ آ جائے. 18ویں ترمیم کے بعد کا جیسے میں نے ذکر کیا, تو وہاں پہ صوبائی خود مختاری بھی چیلنج ہو جاتی ہے جب آپ ان کو کسی چیز پہ, مجھے لگتا ہے ایسا. اور بلوچستان کے جیسے ہم نے پالیٹکس کی بات کی, اس کے جیوگرافیکل اور وہاں کی جو سیاست ہے اس کی اگر ہم بات کریں تو وہ بہت سینسٹیو ایشوز میں چلی جاتی ہے کئی بار. اب میں ذاتی طور پہ ذرائع سے جو میرے پاس تھے سورسز کے, یہ جو اسٹرائک ختم ہوئی ہے اس میں اسٹیبلشمنٹ کا بھی بہت رول ہے, اس میں جو پاکستان کے دوست ممالک ہیں ان کا بھی بڑا رول ہے, پاکستان کی وفاقی حکومت کا بہت رول ہے, مذہبی کچھ جماعتیں ہیں انہوں نے بھی رول پلے کیا اس, کیونکہ وہاں پہ مولانا ہدایت صاحب تھے جن کی سربراہی میں وہاں پہ احتجاج ہو رہا تھا. مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہاں سے جو ہمیں مرکزی حکومت, اسٹیبلشمنٹ, دیگر جو بااثر ہمارے حلقے ہیں ان کی طرف سے تو ہمیں پازیٹیو رسپانس آیا. اب جو بال ہے وہ مقامی قیادت اور مقامی حکومت, صوبائی حکومت کے درمیان ہے. ان کو اس مسئلے پہ بیٹھ کے اس کا حل نکالنا بہت ضروری ہے. ناظرین اکرام, MYK نیوز جہاں پر آپ کو انٹرٹینمنٹ کے پروگرامس دکھاتا ہے, وہاں پر قومی سالمیت کے موقع پہ کوئی بات ہو جائے تو ہم یکبان ہو جاتے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ سب سے پہلے پاکستان. کیمرہ مین سلمان کے ساتھ وسیم ہاشمی, اسلام آباد.